बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। कल से एक शोर बरपा है मुकदमा जो दर्ज हुआ है इमरान खान साहब साबका प्राइम मिनिस्टर पर, और वो मुकदमा दर्ज किया जी इस्लामाबाद की पुलिस ने। और 780A, अब ये 780A क्या है बहुत से लोगों को पता भी है, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। सीनियर एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट के जनाब सिकंदर जावेद साहब। तो सर कैसे हैं आप? ठीक हैं? बिल्कुल ठीक ठाक। अच्छा सर, ये कल से जो हुआ है सारा सिलसिला, एक मुकदमा दर्ज हुआ जो परसों तकरीर की थी, जो शहबाज गिल की गिरफ्तारी के एहतजाज में किया गया। एक था रैली निकाली इमरान खान साहब ने, और उसके बाद उनकी जो तकरीर थी उसके मतन को लेके ये मुकदमा दर्ज हुआ। और मतन मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। ये था कि उन्होंने उस तकरीर में कहा था कि IG इस्लामाबाद, DIG इस्लामाबाद, हम तुम्हें देख लेंगे और हम तुम्हारे ख़िलाफ़ केस करेंगे। इसी तरह उन्होंने जो मजिस्ट्रेट साहबा थी उनके बारे में भी यही उन्होंने कहा कि जी हम आपके ख़िलाफ़ भी केस करेंगे। तो क्या आप समझते हैं कि जी ये 780A की एग्जैक्ट वर्डिंग है जिस पे FIR दर्ज हो गई? एंटी टेररिज्म एक्ट के तहत जो टेररिज्म की तारीफ़ की गई है वो सेक्शन 6 के मुताबिक है। जी सर। और उसमें जो टेररिज्म एक्ट बना था तो उसका मकसद ये था कि जो टेररिस्ट लोग हैं वही टेररिस्ट एक्टिविटीज़ करते हैं, तो उसके मुताबिक उन्होंने टेररिज्म को डिफ़ाइन किया था। लेकिन उसको खींच के हर जगह लगा देने से आप 100 इख्तलाफ करें इमरान खान की सियासत से, उसकी तकरीरों से, उसके मौक़िफ़ से, लेकिन एक साबिक वज़ीर आज़म भी अगर आप इस तरह खींच के टेररिज्म का केस बनाएंगे तो फिर तो कोई भी सियासी लीडर महफूज नहीं रहेगा इससे। फिर तो बहुत कुछ कहा, नून के लीडरों ने भी बहुत कुछ कहा, असफंद वली यार ने भी बहुत कुछ कहा, इल्ताफ़ हुसैन ने भी बहुत कुछ कहा, इमरान खान ने भी। तो अगर एंटी टेररिज्म का आप इस तरह इस्तेमाल करेंगे जो कि मुनासिब नहीं। सर क्योंकि मेरा ताल्लुक महकमा पुलिस से रहा है, 37.5 साल मैंने सर्व किया, तो मुझे अच्छी तरह याद है कि 1997 में ये एक्ट बना था एंटी टेररिस्ट का, और उस वक्त बड़ा इसकी खौफ और दहशत होती थी इस एक्ट की। और जब खुसूसी कोर्ट्स बनाई गई और उन्हें ये कहा गया कि 14 दिन के अंदर अंदर इसका फ़ैसला करके जो बंदा है उसको सज़ा हो जाती थी। और उस वक्त 100 टाइम सर यही होता था कि जी सज़ा ही देनी है, और ख़ास तौर पे जो कलाशनकोफ है इसका मुकदमा भी 780A में जाता था। तो उस वक्त के 780A को और आज के आप क्या समझते हैं, और आप क्या समझते हैं कि क्या सिर्फ पुलिस वालों को धमकी देने से 780A बन जाता है? देखिए वही मैंने कहा ना कि कानून का गलत इस्तेमाल होता रहा जब से ये बना, क्योंकि इसका इस्तेमाल करना है पुलिस ने और हुकूमत ने। तो उस वक्त भी जब शेख रशीद पे 780A का कलाशनकोफ उससे बरामद हुई, उस पर 780A का बना और वो सज़ा भी हो गई जी, उस सज़ा भी। अब मैं आपको इसका प्रियम्बल बता देता हूँ। प्रियम्बल से बाहर तो आप नहीं जाएंगे। जो एंटी टेररिज्म एक्ट 1997 का प्रियम्बल है, एन एक्ट टू प्रोवाइड फॉर द प्रिवेंशन ऑफ टेररिज्म, सेक्टेरियन वायलेंस एंड फॉर स्पीडी ट्रायल ऑफ हीनियस ऑफेंसेस। तो अब देखिए, अब इससे आप इन 3 चीज़ों से बाहर नहीं जा सकते। अगर सेक्टेरियन वायलेंस आप करेंगे, मज़हब को लेके लोगों को आप कत्ल करेंगे, लोगों को आप दहशत फैलाएंगे, लोगों को आप मजहबी मुनाफरत फैलाएंगे, तो तब इसका इतलाक़ होगा। और या फिर टेररिज्म के तहत होगा। अब टेररिज्म कौन करते हैं? टेररिज्म टेररिस्ट करते हैं। तो वो सियासी लीडर और वो भी एक साबका वज़ीर आज़म, तो अगर हम उस पर इस तरह का इतलाक़ करेंगे, मैं ना तो PTI का वर्कर हूँ ना मैं PTI का महती हूँ, हम बहुत इख्तलाफ है इमरान खान की सियासत से। लेकिन मेरा कहना यह है, क्योंकि पूरी उम्र हमने जब से होश संभाला हमने सियासत को देख रहे हैं, तो ये सियासत में टेररिज्म एक्ट का गलत इस्तेमाल है। मेरा मौक़िफ़ तो खान समझिए है। तो सर ये अब जो कोर्ट में लेके जाएंगे, आज ये भी हुआ कि जी उन्होंने बेल बिफोर करा ली, बड़े प्रिवेंटिव बेल थी, उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से कराई। अब वो ज़ाहिर जाके वो करेंगे, इसको
جو اسپیشل کورٹ ہے اس کی اینٹی ٹیررزم کی، اس سے انہوں نے بیل کرانی ہے اور وہاں سے پھر ظاہر ہے وہ ریکویسٹمنٹ میں بھی جا سکتے ہیں، بالکل، کیونکہ کوئی ورڈنگ تو ہے نہیں، تو اس میں آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایف آئی آر کویش ہو سکتی ہے؟ بالکل کویش ہو سکتی کہ یہ ہو جائے گی، اچھا، اس لیے کہ عدالتوں نے تو نہ حکومت کی سائڈ لینی ہے اور نہ ہی اپوزیشن لیڈر کی، انہوں نے تو قانون کے مطابق تشریح کرنی ہے، اور اس پہ بہت سے فیصلے آ چکے ہیں سپریم کورٹ کے کہ اس قسم کے کیسز میں ایون انہوں نے کہا کہ اگر پولیس آپس کی لڑائی شروع ہوئی ہے اور اس لڑائی میں پولیس والا کو زخمی ہو گیا تو پھر بھی ٹیررسٹ ایکٹ کا اطلاق نہیں ہوتا، گرفتار کر کے ملزم کو لے جا رہے ہیں اور اگر چھڑوانے کے لیے آ گئے ہیں اور ان کا مقصد پولیس والوں کو کرنا تھا پھر تو ہوگا، لیکن اگر آپس کی لڑائی کے سلسلے میں گرفتار ملزمان آپس میں لڑ پڑے اور ان کے دوران اگر پولیس والے زخمی ہو گئے ہیں تو پھر اینٹی ٹیررسٹ ایکٹ کا اطلاق نہیں ہوگا۔ تو اس سلسلے میں تو عدالتوں کا بھی ویو یہی ہے کہ ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز میں ہی اینٹی ٹیررزم ایکٹ کا اطلاق ہوگا۔ اچھا سر، اس میں ایک بات اور جو میری نظر سے گزری، آپ ذرا اس پہ روشنی ڈالیے گا کہ اگر یہ 780 نہیں بنتی تو پھر کون سے جرم بنتے ہیں؟ تو میرے خیال میں آپ اس پہ وضاحت کر لیں سر، 780 نہیں ہے، اور اگر انہوں نے دھمکی دی ہے سرکاری ملازم کو اور ساتھ ہی انہوں نے ایک جو ایڈیشنل سیشن جج صاحبہ ہیں یا مجسٹریٹ ہیں زیبا صاحبہ جن کا انہوں نے نام لیا، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پھر یہ کون سے فینس میں کارروائی ہونی چاہیے؟ دیکھیں، جہاں تک تو انہوں نے ایڈیشنل جج صاحبہ کو دھمکی دی تو اس کے وہ تو بڑی کلیئر جو ہے توہین عدالت کے زمرے میں آتی ہے، اور جہاں انہوں نے آئی جی صاحب کو کہا کہ میں تمہیں دیکھ لوں گا اور تم، وہ کار سرکار، کیوں کہ انہوں نے کار سرکار کے مطابق کارروائی کی تھی جس کے نتیجے میں عمران خان نے ان کو دھمکی دی، تو اس قسم کی دھمکی دینا کار سرکار میں مداخلت کے مترادف ہے، اور جہاں پر انہوں نے کیا ایڈیشنل جج صاحبہ کو، وہ توہین عدالت کی کارروائی ہونی چاہیے، اور دونوں کا مقصد تو یہی ہے کہ جو انہوں نے جرم ایگزیکٹ کیا ہے اس کے مطابق ان کے خلاف کارروائی ہو اور اس کو بھی پایہ تکمیل میں پہنچا کے پھر سزا بھی کی جائے۔ میرے خیال میں سر یہ پھر زیادہ سے زیادہ 186 پی پی سی جو ہے تعزیرات پاکستان، اس کے تحت مقدمہ درج ہونا چاہیے تھا، اگر وہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ انہوں نے کار سرکار میں مزاحمت کی ہے، اور کنٹیمپٹ پاورز تو وہ خود ہی اس پہ کارروائی کریں گی مجسٹریٹ صاحبہ، وہ عدالت کا کام، عدالت جو ہے وہ کریں گے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو حکومت کر رہی ہے ان کے لیے بحثی شرمندگی ہے کہ اس ٹائپ کے اچھے ہتھ گنڈے کر کے، تو یہ تو زیادہ مجھے تو لگتا ہے کہ عمران خان کے یہ حمایتی ہیں اور اسے شہرت دے رہے ہیں۔ اب دیکھیں نا کہ سارا دن ٹی وی پہ عمران خان نظر آتا ہے، حالانکہ اس کی تقریر بند کر دی گئی لیکن اس کے بعد وجود بھی آپ دیکھیں کہ گھر گھر میں چرچا ہے، تو یہ کیا اپنے پاؤں پہ خود کلاڑی مار رہی ہے حکومت؟ مجھے تو ایسا لگ رہا ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں سر اس پہ؟ پنجابی کا ایک محاورہ ہے، عقل بنا موجیں ہو جائیں، تو جس طریقے سے یہ مقدمے بنا رہے ہیں تو اس سے تو یہ اس کو اور زیادہ شہرت دے رہے ہیں، جبکہ ہونا یہ چاہیے تھا کہ اس کا سیاست میں مقابلہ کریں اور اس کی باتوں کا اور سینسیبل طریقے سے اس کا جواب دیں۔ بے وقوفی کا جواب کبھی بھی خان صاحب بے وقوفی نہیں ہوتا۔ ناظرین، یہ تھے جی ہمارے ساتھ جناب سکندر جاوید صاحب، سینئر ایڈوکیٹ ہیں سپریم کورٹ کے، اور آج ہم نے بات کی، مختصر بات کی، اور اس لیے کہ جی آپ لوگوں کو سمجھ آئے کہ 780 کیا ہے اور کب لگائی جاتی ہے، اور میرے خیال میں جو 780 لگائے گی، اور جناب سکندر جاوید صاحب بھی یہی فرما رہے ہیں کہ یہ غلط دفعہ لگایا گیا، ایف آئی آر کا متن سے بھی یہ 780 نہیں بنتی، کیونکہ جب بھی ایف آئی آر لاج کرتے ہیں تو اس کے اندر ایک واضح جواز موجود ہونا چاہیے کسی بھی دفعہ لگانے کا، اور اب دیکھیں آگے کیا ہوتا ہے۔ تب تک کہ مجھے اجازت دیجیے گا، میرا چینل ضرور سبسکرائب کریں، اجازت دیں، خدا حافظ۔